अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई और बहनों, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब खैरियत से हैं। अल्लाह ताला से उम्मीद है आप सब भी खैर खैरियत से होंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बेगम साहबा मसरूफ़ हैं? जी बर्तन साफ कर रही हूँ। बर्तन साफ़ कर रही हैं और थोड़ी देर में फिर किचन में ऐसे समझ लें कि खाना बनाएंगे। काम शुरू हो जाएगा। ये मुकम्मल साफ़ करने हैं ना सारे बर्तन? जी लेके किसी लिए हाँ धोने के लिए तो ले आई हूँ। हाँ, सही बात है। ये दोबारा से आसगंध का पौधा जो है ना वो अपनी शाखें निकाल गया है और ये खजूर ऊपर से टूट गई है। इसके ऊपर ये कीकर गिरा था ना, तो ये लकड़ी मुकम्मल खुश्क हो चुकी है। अब हम इसको जलाने के काम में ला सकते हैं, ऐसे जला सकते हैं इसको। ये गुलहरी को क्या हो गया है? भाग रहे हैं आज। तो भैंस बैठी है, पानी पिलाते हैं इसको। और ये वाली लकड़ी भी खुश्क हो चुकी है। इकट्ठी ही लकड़ी काटी थी क्योंकि जो तूफान आया था ना, ये देखें, तो ये भी गिरा था और कीकर भी। तो बेगम साहिबा और मैं सोच रहे हैं कि बेटी शहजादे जी खेल के आ गए हैं कि बेटी के लिए ज्वेलरी हमने पहले भी नहीं बनाई थी और अब जो है ना अब भी हम नहीं बना रहे जी क्योंकि इतनी महंगाई है। गोल्ड जो है इतना महंगा है तो हम अफोर्ड भी 4 लाख पर पहुँच गए। हम अफोर्ड भी नहीं कर सकते। अच्छा, इसमें से कुछ जो हैं जैसे छोटे होते हैं, जैसे कान, झुमके कान में, नाक का कोका हाँ, और हाथ की अंगूठी। अंगूठी। बेगम साहबा ने ये 3 चीज़ें बोली हैं कि कान में बाली, नाक में कोका और उंगली में अंगूठी, जैसे हाथ में अंगूठी होती है। तो ये चीज़ें बनवाएंगे। ये भी काफ़ी महंगा पड़ेगा, ऐसे है ना? ये भी काफ़ी महंगा पड़ेगा। तो अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि हम अपनों में दे रहे हैं। हमारी बहन, मेरी बहन है, हम अपनों में रिश्ता कर रहे हैं। जो गैरों में करते हैं ना, 1-2 खानदान है, वो एक खानदान है, वो उसमें 4 तोले सोना दें तो फिर रिश्ता लेते हैं, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो। तो फिर 4 तोले सोना ना हो तो फिर रिश्ता नहीं लेते। अल्लाह अकबर, ये कहाँ के रिवाज हैं? एक बेटी दो और 10-10 तोले सोना, 4-4 तोले सोना, 5-5 तोले सोना। वो कह रही थी कि आप तो कुछ किस्मत हो, आपके खानदान में ऐसा रिवाज नहीं है। ये बेगम साहिबा की बात बिल्कुल 100% सही है क्योंकि मुझे भी काफ़ी इधर पता है। हमारे गांव में रिवाज जो हैं, जो मुख्तलिफ़ कौमें हैं जिनमें रिश्ते नहीं होते। जब तक आप इतना सोना इकट्ठा नहीं करेंगे तो रिश्ता नहीं होगा। तो ये बहुत गलत रिवाज है, ये नहीं होना चाहिए। हमारा जो मेन मकसद होना चाहिए अपनी बेटी की खुशी के लिए, तो उसके जो ज़रूरियात ज़िंदगी के सामान होते हैं। हाँ, पहले हमारे ख़ानदान में रिवाज होता था, हमसे भी पहले वो बनाती थी। अब हमारी जब शादी हुई तो 2-3 तोले सोना होता था। अब तो बिल्कुल नहीं, उस टाइम रेट कितना था? हाँ, 2000-3000। 2000-3000 तो अब 4.5 लाख। हाँ, तो अब तो 2-3 हज़ार का सूट भी नहीं आता। हाँ, तो उस टाइम 1 तोले की कीमत होती थी। और मेरी अम्मी जान जो थी उस टाइम तो ये 100 रुपये से भी कीमत चांदी की कम होती थी। किलो की 150 या 200 किलो वो बताती थी। हम छोटे छोटे होते थे। 200 रुपया किलो उस टाइम। 200 रुपया आज से 40 साल पहले बहुत बड़ी रकम होती थी। तो इसलिए हमने भी यही सोचा है। तो हमने जब पहली बच्ची की शादी की थी ना, अपनी बेटी की, बड़ी बेटी की, तो सिर्फ ये नाक का कोका बनवाया था। तो अब भी सोच रहे हैं कि बाकी सामान बना लें। फिर बाद में देखेंगे, टाइम मिल गया, फुर्सत मिल गई, गुंजाइश होगी तो फिर बनाएंगे। ना बड़ी गुंजाइश तो फिर रहने देंगे, जैसे आपकी जैसा मर्जी। उसका नसीब। बिल्कुल सही बात है जी।
تو ہونا بھی ایسے ہی چاہیے ہاں جی کہ پھر ایسا نہ ہو کہ انسان قرضے اٹھا اٹھا کے تو ایسا کام کرتا جائے. لیکن یہ ہے ہمیں اٹھانا ہمارا اپنا خاندان ہے, ہمارے رشتہ دار ایسے ہیں کہ کبھی ہمارے خاندان میں جتنیاں بھی شادیاں ہو رہی ہیں کسی نے کوئی شرط نہیں رکھی بھی ہمیں یہ چیز چاہیے. جی یہ تو ویسے بھی ان کی بہن ہے, ہاں جی. تو ماشاءاللہ سے آپس میں بہنوں کا رشتہ تو پھر جڑا ہے. بڑی بیٹی کی جب شادی کی تھی تو وہ تو میری بہن نہیں تھی, تو وہ تو دور کی رشتے دار تھی, ماموں کی بیٹی کی. ماموں کی بیٹی بھی تھی, انہوں نے بھی کچھ نہیں مانگا تھا, کچھ نہیں ہم سے مانگا تھا. تو یہ ہماری خوش نصیبی ہے اپنوں میں. ہاں یہ اور میرے جتنے بھی بہن بھائی دیکھنے والے ہیں جو کامنٹس بھی کر رہے ہیں کہ اصغر بھائی آپ کے دونوں داماد جو ہے نا ماشاءاللہ سے بہت اچھے ہیں. ماشاءاللہ بہت, تو اللہ تعالیٰ انہیں زندگی دے لمبی ہاں ہم اور تو خوش رکھے, آباد جیسے رکھے. اپنی بیٹیوں کے لیے دعا کرتے ہیں, اپنے بیٹوں کے لیے دعا کرتے ہیں, اسی طرح ہم اپنے ان بیٹوں کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک انہیں جو ہے نا نئی زندگی کی شروعات کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیشہ کامیابی عطا اب تو فرمائے. وہ ہمارے بیٹے ہیں نا, ہاں جیسے ہماری بیٹی ہیں وہ ہمارے بیٹے جوائی جو ہوتے ہیں نا وہ زیادہ پیارے ہوتے ہیں. اور میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جتنے بھی 100 کامنٹس آ چکا ہے کل کی ویڈیو میں, 100 کامنٹس. ماشاءاللہ, تو تھینک یو سو مچ جتنے بھی میرے بہن بھائی دیکھنے والے ہیں. تو ایسے ہماری سپورٹ کرتے رہنا ہے. آپ نے سپورٹ کرنی ہے اور آپ کی سپورٹ سے انشاءاللہ ہمیں اللہ پاک کامیابی عطا فرمائے گا. ہاں ایک اور بات, ہر ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ بیٹی کی جو یہ ہوتی ہے نا شادی کے جتنے بھی فنکشنز ہوتے ہیں اچھے طریقے سے ہو جائیں, خوبصورت طریقے سے ہو جائیں. تو بیٹی بھی خوش ہو جاتی ہے. بیٹی جب گھر سے چلی جاتی ہے تو خوشی سے چلی جاتی ہے. میرے ماں باپ نے اتنا تو کیا ہے میرے لیے. ہاں تو کوشش کریں گے آپ کی سپورٹ سے, آپ نے سپورٹ لازمی کرنی ہے. ہماری ویڈیو کو شیئر بھی کیا کریں اور جو نئے دیکھنے والے ہیں وہ سبسکرائب لازمی کیا کریں کیونکہ ہمارے سبسکرائب پچھلے 2 سال سے رکے ہوئے ہیں. آپ سب لوگ ہمارے بہن بھائی ہیں نا, ہم آپ سے ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں. بالکل صحیح بات ہے جی. اور یہ اسپیشلی آج بیگم صاحبہ جو ہے نا میرے ساتھ بیٹھی ہیں, یہ ڈسکس جو ہو رہی ہے نا, یہ کچن سونا سونا پڑا ہوا ہے ابھی جو ہے نا. دن کو کھانا بناتے ہیں نا, چھوٹے دن ہو گئے نا, شام کو دیر سے کھانا کھاتے ہیں. یہ بات بھی صحیح ہے کیونکہ دن چھوٹے جیسے ہوتے ہیں نا تو رات کا کھانا لیٹ ہوگا. 8 بجے ہم ڈیلی اب 7:30 8 بجے کھانا رات کا کھاتے ہیں. تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے کیونکہ رات کو بھی اب ٹھنڈی میٹھی موسم ہے. اسسرے کی چاہتے ہیں ہوں مزیدار موسم بن گئے, ٹھنڈا سی کے موسم ایسے ہو گئے. ہاں بیگم صاحبہ گرمی میں بہت تنگ ہوتی تھی کچن میں, تو وہ مسئلہ پتہ ہی نہیں چلتا کھانا بن جاتا ہے. بالکل صحیح بات ہے. اور آپ کے کامنٹس کا ہمیں دوبارہ انتظار رہے گا کہ ہم نے یہ جو سوچی ہے کہ ہم اتنا کریں گے, اس سے آگے ہم نہیں جا سکتے, تو آپ نے بھی جواب دینا ہے کہ کیا یہ رواج ہونے چاہیے گاؤں میں. جو پھر کتنی بیٹیاں ایسی بیٹھی ہیں جن کے یہ غلط رواج ہیں, ان غلط رواجوں کی وجہ سے غریب جو ہوتے ہیں بیچارے وہ نہیں کر سکتے. اچھا ان میں کچھ جو اوپر والے طبقے کے ہوتے ہیں وہ تو کر جاتے ہیں, جو نچلے طبقے کے ہوتے ہیں وہ بیچارے نہیں کر سکتے. اس رواج کی وہ بھیٹ چڑھ جاتے ہیں اور بچیوں کی زندگی خراب ہو جاتی ہے. تو یہاں پر کافی خاندان ہیں. جب میں نے آج اسپیشلی میں نے وہی جو ہے نا ولاگ میں بھی وہی تذکرہ میں کر رہا ہوں کہ یہ گاؤں کے جو رواج ہیں پرانے یہ ختم ہونے چاہیے, اب یہ نہیں ہونے چاہیے. اب یہ سونا گولڈ وغیرہ بچیاں پہنتی بھی نہیں ہیں, ہر سوٹ کے ساتھ نئی جولری میچ کرتی ہیں. جولری اب تو آ گئی ہے. اس کے علاوہ یہ بہت ڈینجرس بھی ہیں زندگی کے لیے. میں ایک اور بات بھی آپ کو بتا دوں, ولیج کا ایریا کھلا ایریا ہوتا ہے تو یہ ڈینجرس بھی ہیں کیونکہ یہاں پر یہ جو اس کا ریٹ بڑا ہے نا سونے کا 4.5 لاکھ روپیہ, تو اگر کسی کو نظر آ جائے بھئی فلاں عورت کے پاس ایسے یعنی کہ پہن کے جا رہی ہے تو اس کو چھیننے کے لیے کھینچ لیتے ہیں. ہاں ایسے کان دیکھتے بھی نہیں ہیں اور گلے سے جو وہ گانی وغیرہ ہوتی ہے جو ماتھے کا ہوتا ہے سب جو میں اپنی آنکھوں سے ہم نے دیکھا ہے عورت کو چھینے تو لوگوں نے. اس قسم کے جو جرائم پیشہ افراد ہوتے ہیں پھر وہ ترس نہیں کھاتے, چاہے وہ کسی فیملی کی بھی عورت ہو, کسی مذہب کی بھی عورت ہو. تو اللہ پاک ان کو بھی ہدایت دے اور گاؤں والوں کو بھی ہدایت دے کہ اس قسم کے رواج ختم ہونے چاہیے.
सूरज बिल्कुल ज़मीन के करीब पहुंच चुका है, ये देखें। और बाहर का नज़ारा आपको हर तरफ खाली खेत नज़र आएंगे। ये डोगी यहाँ पर बैठा है, ये अपना डोगी नहीं है। और हर तरफ आपको ये खाली खेत नज़र आएंगे, ये देखें, जिधर भी निगाह दौड़ाएंगे, क्योंकि ये गंदम की बिजाई और कनोला राया जिसे हम सरसों बोलते हैं उसकी बिजाई यहाँ पर कुछ लकड़ी नज़र आ रही है, खेत में पड़ी हुई है। इसके अलावा गंदम, तुखम मलंगा, ये चीज़ें आप जो है ना, और जानवरों के लिए चारे, तो बस ये फसलें अब उगाई जाएंगी यहाँ पर। ये देखें, ये कलर हो गया है घर को मेरे ख्याल में। इधर भी जैसे मैंने आपको पिछले दिनों में बताया था, इधर शादी है तो वो उसकी शुरुआत होने वाली है यहाँ पर। तो आज के व्लॉग का इधर ही इख्तिताम करेंगे। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, कोई दुख दर्द आप तक ना पहुँचे। अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आप में से जो भी बीमार हैं अल्लाह ताला सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए, और जो बे औलाद अफराद हैं अल्लाह ताला नेक और सेहतमंद औलाद दे। जो प्रदेश में मेरे बहन भाई हैं, अगर किसी भी दुख तकलीफ़ में हैं तो अल्लाह ताला उनकी दुख तकलीफ़ दूर करे, और मजदूर भाई अल्लाह ताला उन्हें भी सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। इस नेक दुआ के साथ आज के व्लॉग का इख्तिताम करेंगे। मगरिब भी होने वाली है, तो कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़।